अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं मोहम्मद असद ख़ान हूँ जी, और ये आपका एक्सेल लेसन नंबर 3 है। और ये है जी सबमिशन के ऊपर। सबमिशन किस तरीके से किस तरीके से एक्सेल में किया जा सकता है, और इसके सबमिशन के अदाद को जमा करने के क्या क्या मुख्तलिफ तरीके हैं। तो इसमें सबसे पहले आप ये देख रहे हैं, डाटा आपको नज़र आ रहा है। पहले मैंने इसको दो में तकसीम कर लिया। एक सबमिशन के तरीके से होता है सम का फंक्शन, दूसरा जमा का फंक्शन होता है प्लस का फंक्शन। ये आप ऊपर मुलाजा फरमाएं तो इलेक्ट्रिसिटी बिल डाला हुआ है, फिर गैस बिल, फिर वाटर बिल, फिर टेलीफोन बिल, ये सारी फर्जी वैल्यू हैं। और ईयर्स सालों का शुमार किया है 2013 से 2024 तक। और उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल जो डाला हुआ है पैरामीटर, उसके बाद गैस बिल आप देखें, इलेक्ट्रिसिटी बिल 1,02,000, गैस बिल 10,200, और इस तरह वाटर बिल। और इलेक्ट्रिसिटी बिल थोड़ा सा ज़्यादा है, जो आजकल के हालात देखते हुए आपने देखा ये हमेशा ज़्यादा ही आता है बिजली का बिल। और ये देखें, ये 1,02,000 से लेके भी 1,35,000 तक जा रहा है 2013 से 2024 तक का। तो अब हम सम पे आते हैं। हम इनको ऊपर को जमा करना चाहते हैं B2 से लेके B13 तक की वैल्यूज को। तो देखें, मैंने फंक्शन लगाया सम का इज इक्वल टू सम बराबर है सम और पैरेंथेसिस यानी कि ब्रैकेट स्टार्ट की। और ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे माउस रख के माउस को क्लिक किया B2 के ऊपर, और उसके बाद माउस को क्लिक करके रखा हुआ है, मैंने उसको प्रेस करके रखा और ड्रैग करके मैं नीचे ले आया हूं। कहां तक? B13 तक। और B13 तक लाने के बाद मैंने ब्रैकेट को क्लोज कर दिया, और ब्रैकेट को क्लोज करने के बाद मैं एंटर दबा दिया। तो देखिएगा, ये अभी 14,22,000 की रकम आपके सामने नजर आ रही है, जो कि टोटल हुआ है B2 से लेके B14 तक। तो ये तरीका है सम फंक्शन के थ्रू, सम फंक्शन के जरिए टोटल करने का। और अब मैं देखें प्लस साइन के जरिए टोटल कर रहा हूं, और प्लस में आप सीधा सीधा एक एक करके वैल्यूज को टोटल करेंगे। जिस तरह मैंने B13 को, B12 को, B11 को, B10 को, B9 को, B8 को, B7 को, और इसी तरह B6 को, और फिर B5 को, और उसके बाद B4 को, और उसके बाद B3 को, और उसके बाद B2 को, और फाइनली उसके बाद B1 को। ये मैंने सारी वैल्यूज को जमा किया। और देखिएगा, ये जमा के साथ भी, फंक्शन के साथ भी टोटल आपको 14,22,000 का मिल रहा है। मतलब कहने का ये कि दोनों फंक्शन से आपको जमा की वैल्यूज एक ही मिल रही। तो फिर सारा करने का मतलब क्या, जरूरत क्या है इस चीज की। अब मैंने देखें उसको कॉपी किया है और दाएं हाथ के ऊपर उसको दाएं तरफ आपके पेस्ट कर दिया है इस फंक्शन को सम के। तो ऊपर की सारी वैल्यूज को खुद ब खुद टोटल कर लेगा। मुझे बार बार ये करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक्सेल इतना होशियार है कि वो खुद से समझ जाता है और टोटल कर लेता है। आपको सिर्फ कॉपी C, कंट्रोल C करके कंट्रोल V करने की जरूरत है। सेम मैंने प्लस वाले बिल्कुल इस तरह प्लस के साइन में भी मैंने यही किया नीचे आके। तो ये दोनों जगह पे आप टोटल देख रहे हैं आगे, और दोनों टोटल जो हैं वो मैच कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल, गैस बिल, वाटर बिल और टेलीफोन बिल्स के। अब देखने वाली चीज क्या है? देखने वाली चीज इसमें ये आपकी बन रही है कि आपने सम का जो फंक्शन है वो उसमें आप किसी भी अदद के अलावा किसी भी चीज को डालें। जिस तरह देखें, यहां मैंने कॉमा करके माइनस डाला है डैश डालने के लिए। हमेशा जब भी आप माइनस का साइन डालेंगे तो शुरू में जरूर कॉमा डालें, क्योंकि उसको वो इस तरह से स्ट्रिंग ले लेगा। अदरवाइज वो उसको स्ट्रिंग नहीं लेगा, वो उसको ले लेगा फंक्शन। माइनस भी एक फंक्शन है और वो उसको उठाएगा नहीं उसको एज ए टेक्स्ट नहीं लेगा, इस तरह टेक्स्ट बन जाएगा। देखिएगा प्लस वाले में फंक्शन में जो था वैल्यू आने लग गई है, क्योंकि वो वैल्यू का मोहताज है। वो कह रहे हैं हमें वैल्यू डालें आपके ऊपर के किसी कॉलम में वैल्यू, जबकि सम के फंक्शन में आप देखें तो 13,05,000 आ रहा है। उससे सिर्फ उसी वैल्यू को माइनस किया साल 2018 के, बाकियों को उसने जमा कर लिया है, यानी कि उठा लिया है। जबकि प्लस वाले फंक्शन में जो आपने लगाया था उसमें वैल्यू की गलती आ रही है। तो ये देखिए, अब मैंने इसको कंट्रोल Z किया है, कंट्रोल Z यानी कि अनडू, तो फिर 14,22,000 आ रही है। तो ये आप देखिए, फिर कंट्रोल Y मैंने किया है, उसको रीडू किया है, तो वो उसकी आप देखें फिर वैल्यू 13,05,000 आ रही है। तो आपको दिखाना ये मकसूद है यहाँ पे कि सम का फंक्शन बहुत बेहतर फंक्शन है। अगर आप प्लस का फंक्शन करेंगे तो ये आपको मसले मसाइल उसमें दरपेश होंगे, जैसे कि आप प्लस के फंक्शन में देख रहे हैं। तो ये देखिए, दूसरा लोगों को ये एक बड़ा अभाम है, ये नीचे मैं ये करने जा रहा हूं कि सम का फंक्शन सिर्फ टोटल अरे पे लग सकता है। ऐसा हरगिज नहीं है।
سم کا فنکشن چیدہ ویلیوز کو بھی آپ اٹھا سکتے ہیں، جیسے آپ پلس میں اٹھا سکتے ہیں. تو یہ دیکھیے اب آپ ملاحظہ فرمائیے کہ میں نے یہاں سے B2 کو اٹھایا، صرف ایک سیل کو اٹھایا، اس کے بعد کوما ڈالا ہے، اور اس کے بعد میں ایک ساتھ میں نے B6 سے لے کے میں نے B9 تک کی ویلیوز کو میں نے سلیکٹ کر لیا ہے. اس کے بعد پھر کوما ڈالا ہے، کوما آپ کو ڈالنا پڑے گا بیچ میں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ میں نے ماؤس کے ساتھ ہی کیا، سمپلی ماؤس کو رکھ کے B6 پر نیچے ڈریگ کیا اور B9 پہ جا کے چھوڑ دیا ہے. میں نے ماؤس کا لیفٹ بٹن پریس کر کے رکھا تو ڈریگ کر کے پھر چھوڑ دیے، اور بعد کوما کر کے میں نے B13 کو سلیکٹ کر لیا اور پرینتھسس کلوز کر دی، بریکٹ کلوز کر دیے. تو آپ دیکھیے گا اس سے نتیجہ آ گیا 7,11,000 کا، 7,11,000 کا. یہ میں نے سم کے تھرو چیدہ ویلیوز کو لیا ہے، جس طرح بالکل آپ پلس میں لیتے ہیں، میں نے پلس کی طرح اس کو استعمال کیا ہے سم کو. اب میں نے سارے ارے کو ایک ساتھ کالم کو سلیکٹ نہیں کیا بلکہ چیدہ ویلیوز کو لیا ہے، بتانا یہ مقصود تھا. اور اب میں پلس کے تھرو جاتا ہوں. اب پلس کے ذریعے بھی میں نے انہی ہی ویلیوز کو اٹھاؤں گا جو میں نے 7,11,000 کے لیے اٹھائی تھی، انہی کو میں جمع کرنے کی کوشش کروں گا. اب میں نے پہلے معذرت پلس کا سائن دیا جی، پلس کا سائن دینے کے بعد میں نے اگین دوبارہ وہی ویلیوز جو میں نے اوپر کے فنکشن کے لیے، سم کے فنکشن کے لیے لی تھی، وہی میں نے چیدہ ویلیوز اس کے لیے لینی شروع کر دی. یہ دیکھیے گا جی، بالکل B2 کو میں نے لیا اور معذرت یہ پلس آ گیا جی، پلس آ گیا، B5 آ گیا پلس جی، B6 آ گیا، اور اس کے بعد B7 آ گیا پلس B9، B8 آ گیا جی. اس کے بعد پھر جی یہ غلطی کوئی آ رہی ہے کیونکہ 7,11,000 آنا چاہیے تھا، غلط سیل ہو گیا ہے. اس کو دوبارہ چیک کر لیتے ہیں، کوئی غلط سیل سلیکٹ ہو گیا ہے جس کے 6,99,000 آ رہی ہے. یہ بالکل ہو سکتا ہے پریکٹیکلی آپ جب کام کر رہے ہو تو آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ نے اس کو کہتے ہیں آپس میں ریئلائز کروانا، ویلیوز کو چیک کرنا، ری چیک کرنا. یہ بالکل کیا کریں، ایکسل کے اوپر پورا ہی نہ آپ ڈیپینڈ کریں، ڈیپینڈنٹ ہوں، اس کے اوپر پورا ہی انحصار نہ کریں، خود بھی دیکھیں. دیکھیے اب یہ صحیح کیا، سیل غلط تھا، اس کو ٹھیک کیا تو 7,11,000 ویلیو میچ کر رہی ہیں. اب یہاں بھی ہم وہی کر کے دوبارہ کرنے کی کوشش کریں گے کہ یہاں پہ ہم ٹیکسٹ ڈالنے کی کوشش کریں گے کہ ٹیکسٹ ڈال کے کیا جو ہے ریزلٹ، وہ دیکھیں اے ڈالا ہے ہم نے تو وہ وہاں پہ ویلیو آنی شروع ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، پلس والے فنکشن میں. جبکہ سم والے میں اگین دوبارہ سے 5,76,000 آ رہا ہے، بالکل ٹھیک. وہ اس کو مائنس کر کے 2024 کو باقی ویلیو اٹھا رہا ہے. تو بھئی ہو سکتا ہے 2024 میں آپ کی ویلیو نیل آ رہی ہو اور آپ وہاں ڈیش ڈالنا چاہتے ہو، زیرو نہ ڈالنا چاہتے ہو، یا اس کی جگہ نیل لکھنا چاہتے ہو کہ اس سال میں کوئی نہیں آئی، تو پھر پلس کا سائن آپ کو یا پلس فنکشن آپ کو جب آپ لگائیں گے جمع کرنے کے لیے اعداد کو تو یہ مسئلہ کرے گا. جبکہ سم کا جو فنکشن ہے وہ آپ کے لیے مسئلہ نہیں کرے گا، وہ آپ کو یہ اجازت دے گا کہ آپ اس کو بیچ میں کوئی بھی ٹیکسٹ لکھنا چاہ رہے ہوں تو آپ لکھ سکتے ہیں. اب یہاں پہ تھوڑا سا اور اس کو ٹیسٹ کر کے دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ کی مکمل پریکٹس ہو جائے. یہ برائے مہربانی اس کو گھر میں بھی ضرور پریکٹس کیجئے گا. اس کو جتنا آپ پریکٹس کریں گے تو پریکٹس میکس اس پرفیکٹ، میں کہوں گا. تو پریکٹس کرنے سے ہی چیزیں آتی ہیں، صرف دیکھنا اچھی بات ہے، سیکھنا اچھی بات ہے، بٹ خود کرنے سے ہی آپ چیزوں کے اوپر آپ کی دسترس ہوتی ہے. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اس کو ضرور کریں اور میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب اور شیئر بھی ضرور کریں تاکہ دوسروں کا بھی فائدہ ہو. اس وقت میں ٹیسٹ کر کے دیکھ رہا ہوں، بیچ میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں نے 2018 میں بھی ڈیش ڈال کے دیکھی ہے اور 2021 میں بھی آپ کاپی کر کے سیدھا آگے ڈیش کر سکتے، صرف ایک دفعہ کوما کر کے ڈیش ڈالنے کی ضرورت ہے، باقی کاپی پیسٹ بھی کام چل جاتا ہے. آپ اس کو میں نے کاپی پیسٹ ہی کی ہے تو دیکھیے گا کہ 10,44,000 تک اوپر آ رہی ہے ویلیو سم والے میں، اور نیچے چیدہ لیے تھے وہاں 4,59,000 آ رہی ہے، 4,59,000 تو وہ لے رہا ہے بالکل. تو یہ کائنڈلی دیکھیے، بہت زبردست فنکشن ہے، گھر میں ضرور کیجئے گا، دفتر میں ضرور کیجئے گا. اس کو بہت مہربانی، شکریہ، نوازش.